पाकिस्तान का शेयर बाजार मंडे की ट्रेड कैसी रहेगी? एक ही अच्छी खबर की उम्मीद है, मुआहदा और उसकी अप्रूवल। कारोबार का आज आखिरी दिन रहा और इस आखिरी दिन में जहां पर बाजार ने काफी उतार चढ़ाव देखा, ऑलमोस्ट 2227 पॉइंट्स का इंट्राडे आज कमी रही। 1,69,500 पॉइंट्स की लो लेवल को पोस्ट करने के बाद बाजार का आज का दूसरा सेशन काफी बेहतर देखा गया, लेकिन उतार चढ़ाव का सिलसिला इस सेशन में भी बरकरार रहा। गो के बाजार ने एक इंट्राडे हाई भी इसी सेशन के हिस्से में बनाया। 1,72,718 पॉइंट्स का हाई रहा, 980 पॉइंट्स का इंट्राडे इजाफा, जबकि कारोबार का इख्तिताम एक बार फिर 718 पॉइंट्स की कमी के साथ किया है। 1,71,021 पॉइंट्स की आज की क्लोजिंग बाजार की, और इस तमाम माहौल में खाम तेल की कीमतें जो कि $93 की सतह और जो रेजिस्टेंस लेवल था वहां को टकराई और उसके बाद $89.5 की सतह तक उन्होंने रिट्रेट किया, और ये एक मुस्बत पहलू रहा आज की ट्रेडिंग का, जिसने बाजार को इंट्राडे लो से दोबारा ऊपर उठाया और पॉजिटिव जोन में किया। फिर बाजार का जो इख्तिताम है वो वीकेंड प्रॉफिट टेकिंग हफ्तावार ट्रेडर्स की जानिब से देखा गया, और यही वो बुनियादी वजह रही बाजार का आज नेगेटिव बंद होना। अब इसके साथ साथ अगर हम देखें तो यूएस 10% पाकिस्तान को शामिल करके टैरिफ्स को लगाया गया है, और इसमें ऑलमोस्ट 60 ममालिक शामिल हैं पाकिस्तान को मिला करके, और ये फोर्स्ड लेबर कंसर्न्स की बदौलत 10% का टैरिफ यूएस ने इम्पोज किया है। इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान के डॉलर अकाउंट्स पर आज काफी नेगेटिव देखा गया, उनमें कमी रही, लेकिन इसका ओवरऑल पाकिस्तान के शेयर बाजार पर को बहुत बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं देखा गया। बाजार का डाटा और उसमें आगे चलें तो बाजार की आउटलुक मंडे ऑनवर्ड्स ट्रेडिंग क्या मुआहदा हो पाएगा, और अप्रूवल के लिए क्या दिक्कत अब पेश आ रही है। नंबर 1, तमाम प्लेयर्स का जायजा लेंगे। आखिरी हफ्ता चूंकि जुलाई का शुरू होगा मंडे से, और ये पहला महीना है फिस्कल ईयर 26-27 का। इस महीने में ऑलमोस्ट अगर हम मंडे टू थर्सडे, आज का डाटा अभी ड्यू नहीं है नेशनल क्लीयरिंग ऑफ पाकिस्तान से, मंडे टू थर्सडे 4 दिन में सबसे ज्यादा फरोख्त को तरजीह दी म्यूचुअल फंड्स ने, और फंड्स ने ऑलमोस्ट $13.7 मिलियन की मालियत के शेयर्स को बेचा है 4 दिनों में। बैंक्स ने $9.6 मिलियन की वर्थ ऑफ स्टॉक्स उन्होंने सोल्ड किए। नंबर 3, ब्रोकर्स ने $1.4 मिलियन की लिक्विडेशन की, और इन्हीं 4 दिनों में अगर हम देखें तो पब्लिक ने सबसे बड़ा माल उठाया है, $10.7 मिलियन की नई सरमायाकारी के साथ। नंबर 2, फॉरेनर्स ने $7.6 मिलियन की मालियत के नए शेयर्स को खरीदा, और उसके बाद इंश्योरेंस कंपनीज ने ऑलमोस्ट $3.3 मिलियन की नई सरमायाकारी की। अगर हम 1 जुलाई से 23 जुलाई तक का डाटा देखें, बाजार में किसने पैसा लगाया और किसने पैसा उठाया, नंबर 1, और यहां पर भी फंड्स की पहली पोजीशन है बाजार में फरोख्त करने की, बेचने की माल, और बड़ा नंबर है 40.9, यानी कि ऑलमोस्ट $41 मिलियन की मालियत के शेयर्स उन्होंने लिक्विडेट किए हैं इस पीरियड में। और नंबर 2, कंपनीज ने $15.9 मिलियन की लिक्विडेशन, अदर ऑर्गेनाइजेशंस ने $5.9 मिलियन की मालियत की लिक्विडेशन की है। और इसी पीरियड में यानी कि जुलाई 1 से 23 जुलाई का पीरियड सबसे ज्यादा भारी खरीदारी की फॉरेनर्स ने $38 मिलियन की नई सरमायाकारी के साथ। पब्लिक ने ऑलमोस्ट 31 मिलियन शेयर्स खरीदे नए, और बैंक्स ने $4.5 मिलियन की नई सरमायाकारी कर रखी है। ये हमें इंडिकेट कर रहा है डाटा कि जुलाई में जो बड़े फरोख्तकार हैं
جو سب سے بڑا جن کا ویٹیج ہے, بڑا وزن ہے, اور جن کا ویو کافی کنسیڈر کیا جاتا ہے, ہیلتھی ویو ہے اور درست ویو ہے, وہ فنڈز ہیں. اور فنڈز نے آلموسٹ $41 ملین کی لیکوڈیشن کے ساتھ, جہاں پر بازار اس ہفتہ وار بنیادوں پر اس آؤٹ گوئنگ ویک میں ایک بار پھر 4,500 پوائنٹ سے زائد کی کمی کے ساتھ موجود ہے, اور اس ہفتے میں بھی فنڈز کی جانب سے سیلنگ ہے. ہمیں انڈیکیٹ ہو رہا ہے کہ ابھی بازار لیکوڈیٹی پوائنٹ آف ویو سے اس سٹیج پر نہیں پہنچا, ان لیولز پر نہیں پہنچا جب فنڈز کو لگے کہ وہ دوبارہ بازار میں پوزیشنز کو لے. گو کہ فارنرز کافی لمبے عرصے کے بعد بازار میں داخل ہوئے ہیں, جنہوں نے جولائی میں ٹل ڈیٹ $38 ملین کی نئی سرمایہ کاری کی ہے, لیکن ان کے ساتھ جو پبلک ہے اس کی بھاری سرمایہ کاری ہے. پبلک کا ویو ایک جینوئن یا ایک قسم کا نالجیبل ویو کنسیڈر نہیں کیا جاتا ایز کمپیئر ٹو فنڈز. نمبر 2 اگر ہم دیکھیں تو نیکسٹ منڈے سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان ریویو کرے گا شرح سود کے فیصلے کو. رول اوور سیٹلمنٹ کا ہفتہ رہے گا فیوچر کنٹریکٹس میں. نمبر 3 نیوز کا فلو کیا رہے گا اوور دا کورس آف دا ویکینڈ, 2 دن کی چھٹیوں میں, جو کہ منڈے کی ٹریڈ کو سیٹ کرے گا. نمبر 1 جو پاسبلٹی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کل کا سیشن اور کل یو ایس سیشن کا ٹریڈ میں بازار کافی زیادہ گرے ہیں. 2% سے زائد کی کمی رہی نیسڈیک انڈیکس میں, اور 1% سے زائد کی کمی رہی ڈاؤ جون میں. یہ آلموسٹ اب کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ آج کی ٹریڈ کس نوٹ پر شروع ہوتی ہے. کیا یو ایس پریزیڈنٹ ریسکیو کریں گے ایک ٹویٹ کے تھرو, ایک سٹیٹمنٹ کے تھرو اپنی کل کی گراوٹ کو بچانے آئیں گے, یا ان کا سٹیک کچھ اور ہے یہاں پر. فی الوقت خام تیل کی قیمتیں جو کہ $89 to $90 کے آس پاس ہیں, کل کی جو ان کی ہائی ہے اس کو ابھی انہوں نے بریک آؤٹ نہیں کیا, اس سے آگے ایکسیڈ نہیں کی, جو کہ $93 کی ہے. کیا رک رہی ہیں ان لیولز پر, جو کہ ایک اہم ریزسٹنس لیول ہے, اور اس سے بڑھ کر جیو پولیٹیکل ٹینشنز, اس میں کیا کمی آتی ہے, یا جوں کی تو رہتی ہیں, یا اس سے زیادہ بڑھ جاتی ہیں. یہ تمام وہ عوامل ہیں جو کہ منڈے کو امپیکٹ کریں گے پاکستان کے شیئر بازار کی پرفارمنس پر. لیکن نمبر 1 جو اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ خام تیل کا $93 سے ریٹریٹ کرنا, اور اس دوران میں جو ٹریڈ کو سیٹ کرنا, ٹریڈ کا دنیا کے بازاروں کی ٹریڈ کا موڈ کو سیٹ کرنا, یو ایس پریزیڈنٹ کا آج کا وہ سٹیٹمنٹ جو کہ ہمیں دیکھنا ہوگا. فی الوقت ڈاؤن سائڈ اگر ہم دیکھیں 1,69,000 پوائنٹ کا سپورٹ لیول, اور آج کی ڈوجی قسم کی فارمیشن جو کہ بڑے دنوں کے بعد بازار میں نمودار ہوئی ہے ڈیلی گرافز پر, انڈیسیزونیس ہے. انڈیسیزونیس اپ سائڈ کے لیے یا ڈاؤن سائڈ کے لیے فی الوقت جو بولز اور بی ایس ہیں ان کے درمیان جو مقابلہ تھا وہ بغیر کسی نتیجے پر پہنچنے سے پہلے ہی اختتام پذیر ہوا, اور اب اس کا فیصلہ منڈے ٹریڈ پر ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپروول دیا سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے 51% کی اسٹیک کو, جو کہ ٹرانسفر ہونا ہے عسکری لائف انشورنس کا فوجی فاؤنڈیشن کو. یہ اپروول ضرور پہنچی ہے. دوستو آج کے پروگرام میں اتنا ہی. منڈے کو آپ سے پھر ملاقات رہے گی نئے انالیسس, نئے سٹاکس اور نئی ٹرینڈنگ نیوز کے ساتھ. دیکھنا مت بھولیے گا. خدا حافظ.